ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ऐ हमारे रब और अता फरमा तू हमको वो जिसका वादा किया है तूने हमसे अपने रसूलों की मारिफत और न रुस्वा कीजिए हमें क़ियामत के दिन। बेशक तू नहीं खिलाफ करता अपने वादे के।